अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जियो न्यूज़ पर आप देख रहे हैं आपस की बात। मैं हूं मुनीफ फारूक और मेरे साथ मौजूद हैं नजम सेठी साहब। नाज़रीन, वी आर जस्ट आवर्स अवे फ्रॉम दैट हिस्टोरिक डे। कल प्राइम मिनिस्टर साहब के कंटेम्प्ट केस में फैसला सुनाया जाएगा और बहुत कुछ है आज कहने और सुनने के लिए। बहुत से सवालात हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अंदर क्या हो रहा है, क्या स्ट्रैटेजी अपनाई गई है, क्या वाकई प्राइम मिनिस्टर साहब की ऑटोमेटिक डिस्क्वालिफिकेशन हो जाएगी, क्या वो प्राइम मिनिस्टर नहीं रहेंगे। ऐसे बहुत से सवालात हैं जो आज के इस प्रोग्राम में डिस्कस होंगे। और ये भी कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की आइंदा की स्ट्रैटेजी क्या होगी, क्या लाए अमल होगा। एक थ्योरी ये भी है कि अगर प्राइम मिनिस्टर साहब कल अपनी सीट पर नहीं भी रहते, डी-सीट हो जाते हैं, तो उस सूरत में क्या होगा। क्या जरदारी साहब मामला चलाएंगे या प्राइम मिनिस्टर साहब की जगह कोई नया प्राइम मिनिस्टर आ जाएगा। ये बहुत से ऐसे सवालात हैं जो आज के इस प्रोग्राम में हम डिस्कस करेंगे। और नेचुरली ये कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अंदर इस वक्त क्या पल्स क्या कह रही है, उनके अंदर क्या वो महसूस कर रहे हैं, अगर इस वक्त कोई गुस्सा है तो क्यों है। सेठी साहब, वी हैव अगेन अ लॉट टू डिस्कस। और बड़ा जैसे कहते हैं ना कि ये हिस्टोरिक मोमेंट्स हैं। कल हमारे ऑब्वियसली मुल्क की तारीख के अंदर, सियासी तारीख के अंदर एक अहम फैसला मुतवक्किल है। व्हाट डू यू सी सेठी साहब, वेयर आर वी गोइंग टुमारो? I don't think the sky will fall on our heads tomorrow. I don't think so. कोई बिजली शिजली नहीं गिरेगी? नहीं, मतलब है कि बारिश और थोड़ी बहुत वो होगी, मगर अगर आपको ये ख्याल है कि कल इतर बितर हो जाएगा सारा कुछ और निज़ाम तब्दील हो जाएगा, तो ऐसी कोई बात नहीं है। देखिए, मैंने कल अपने प्रोग्राम में आपको बताया था क्या क्या पॉसिबल है, ऑप्शंस क्या क्या हैं। Exactly. अच्छा, वो कल की बात थी। अब आज आप और करीब आ चुके हैं, तो अब मेरा ख्याल है वो पहले लंबी लिस्ट जो ऑप्शंस की थी उसको नैरो कर लेना चाहिए कि ज़्यादातर लाइकलीहुड क्या है ऑप्शंस की, और फिर ये देखना चाहिए कि इनमें से कौन सा ऑप्शन लगता है ऐसे है, इन सब ऑप्शंस में से कौन सा कल होगा और उसके नताइज क्या होंगे। मतलब थ्योरी के अंदर कौन कौन से हैं और पॉसिबिलिटी क्या है, लाइकलीहुड क्या है कि कौन सा ज्यादा। तो अगर आप 2 मिनट दें तो मैं पहले थ्योरी बना दूं, हाँ, फिर उसके ताकि वो क्लियर हो जाए ना सारा कैनवस क्या हो सकता है, क्या हो सकता है। बिकॉज देखिए, हम ये नहीं कह सकते कि हमें पता है कल क्या होगा, क्योंकि हम वो बेंच के मेंबर नहीं हैं जिसने कुछ फैसले किए हैं या कर चुके हैं या रिजर्व किया और चिड़िया वहां तक नहीं पहुंचती, ना चिड़िया को वहां तक पहुंचना चाहिए। क्योंकि वो आज़ाद इंडिपेंडेंट अदलिया जो फैसला करेंगे वो उन तक ही महदूद है, वो आपको और हमें नहीं पता। इसलिए हम स्पेक्युलेट कर सकते हैं और उसके बाद हम ये कह सकते हैं कि अगर ऐसे हुआ तो ये हो जाएगा और ऐसे हुआ तो ये हो जाएगा। मुमकिनात पे गौर कर सकते हैं। मगर जहां तक पीपल्स पार्टी का जो रिएक्शन है मुख्तलिफ सिनारियोज में, वो हम प्रिडिक्ट कर सकते हैं, बिकॉज वो एक सियासी जमात है, वहां चिड़िया आती जाती है, जैसे चिड़िया हमारी ऑपोजिशन में भी आती जाती है और मीडिया में भी आती जाती है। तो इसलिए वो हम कह सकते हैं कि अगर ऐसे हुआ तो पीपल्स पार्टी ये करेगी और अगर ऐसे हुआ तो पीपल्स पार्टी ये करेगी, ये हम कह सकते हैं। तो लेट्स स्टार्ट। आई थिंक दी मोस्ट कमेंटेटर्स, सब पंडित ने एक बात कह दी कि जी कल प्राइम मिनिस्टर साहब के ऊपर वो ठा करके कन्विक्शन हो जानी उनकी। कुछ लोग ये कहते हैं कि कन्विक्शन सिर्फ कन्विक्शन ही होगी और डिस्क्वालिफिकेशन नहीं होगी, यानी मुलजिम से मुजरिम बन जाएंगे। हाँ, इतना होगा, मगर ये नहीं होगा कि एमएनए नहीं रहेंगे। अदालत ये नहीं कहेगी। ठीक है, ये मैं समझता हूँ सबसे सॉफ्ट ऑप्शन है कि अगर ऐसे हुआ तो कोई बहुत बड़ी बहरान नहीं होगा, क्योंकि वो कन्विक्शन हो भी जाएगी, फिर प्राइम मिनिस्टर को फैसला करना पड़ेगा कि वो रिजाइन करते हैं मॉरल, क्योंकि उन्होंने एक दफा कहा था कि अगर ऐसे हुआ तो मैं, या वो कहते हैं नहीं ठीक है कन्विक्शन है मगर कानून के मुताबिक मैं रह सकता हूँ तो मैं रहूंगा। तो फिर उसके बाद उसके ऊपर तनकीद होगी कि यार शर्म आनी चाहिए आपको, ये है वो है फलाना, आपको घर जाना चाहिए। अब ये भी है कि अब पाकिस्तान में एक कन्विक्टेड प्राइम मिनिस्टर है और वो बैठा हुआ है कंटेम्प्ट करके, तो इस किस्म के प्रेशर्स मीडिया की तरफ से आएंगे। मगर अगर उनका ये मूड है कि हमने लड़ना है और हमारे साथ ज्यादती हुई है, क्योंकि पीपल्स पार्टी के अंदर कंसिस्टेंटली ये फीलिंग है हमारे साथ विक्टिमाइजेशन हो रही है, हमारे साथ ज्यादती हो रही है, हमें सिंगल आउट किया जा रहा है, किसी और के ऊपर इस किस्म का नजला नहीं गिर रहा जो हमारे ऊपर गिरता है। इसलिए वहां का जो रिएक्शन है वो तो मैं आपको बता सकता हूँ। तो फिर तो यही है कि वो कहेंगे ठीक है आप जो कर लें, हमने जो करना है हम करेंगे। दूसरा सिनारियो ये है कि कन्विक्शन भी हो जाती है, और वो कन्विक्शन 2 किस्म की हो सकती है, या तो स्टिल द स्टैंडिंग ऑफ द कोर्ट कि जी 1 मिनट के लिए आपको कन्विक्शन कर दी, या वो जेल भेज देंगे। तो यहाँ भी मोस्ट पंडित्स ये कहते हैं कि शायद सुप्रीम कोर्ट इतना आगे नहीं जाएगा, वो जेल वेल नहीं भेजेगा, फाइन भी कर सकता है, और वो फाइन वाइन भी कर देंगे, और वो उनको कन्विक्शन के बाद
डिस्क्वालीफाई का भी नोटिस दे देंगे कि जी इस वजह से हमने इनको डिस्क्वालीफाई भी किया। फाइन भी सजा होती है। हाँ, फाइन भी सजा होती है। तो ये सेकंड ऑप्शन है। अच्छा, अगर इस किस्म की चीज़ होती है तो जो भी सिचुएशन है, पहली या दूसरी, पीपल्स पार्टी ने ये नहीं करना। अब मैं आपको बता रहा हूं कि वो करेंगे या नहीं करेंगे। प्राइम मिनिस्टर रिजाइन नहीं करेगा। प्राइम मिनिस्टर रिजाइन नहीं करेगा, जो कि आप कल कह रहे थे कि उन्हें मॉरली, मैं कह रहा था कि उन्हें मॉरली कर देना चाहिए, लेकिन पीपल्स पार्टी फाइटिंग मूड में है। ओके, वो कहते हैं रिजाइन नहीं करना, सवाल ही पैदा नहीं, और लड़ना है। तो अब आज अगर आपने प्रोग्राम देखा हमारा जियो के ऊपर 10 बजे, जिसमें कायरा साहब, आप जिन्होंने वो देखा प्रोग्राम, जिस किस्म की अंदाज में और गुस्से में और सेल्फ राइटियसनेस में कायरा साहब ने हमारे एक एंकर को कन्फ्रंट किया, मतलब है कि वो तो दैट टेल्स यू कि मूड क्या है। अगर मूड पता नहीं था तो उससे पता चल जाना चाहिए कि मूड क्या है। मूड ये है कि हम देख लेंगे मीडिया को भी, हम जजेस को भी देख लेंगे, हम इसको भी देख लेंगे, हम उसको भी देख लेंगे, और हम लड़ेंगे और हम नहीं जाएंगे, देख लेंगे, ये मूड है। तो ये कल मैं ये आपको नहीं कह सकता था, मगर आज अगर चिड़िया ना भी उड़ती तो कायरा साहब को देख के मैंने आपको यही तजिया करना था कि पीपल्स पार्टी लड़ेगी। एविडेंट है, नजर आ गया, आना चाहिए। अब सबको पता लग जाना चाहिए कि ये नहीं है कि धक्का मारेंगे और वो घर चले जाएंगे, नहीं, वो लड़ेंगे, पहली बात। दूसरी बात कि ये लड़ाई किस तरीके से अनफोल्ड होगी। स्टेजेस क्या हैं इसकी? क्या स्टेजेस? देखिए, पहली स्टेज तो लीगल स्टेज, अभी जिसे हम कहते हैं खुली जंग नहीं, वो एक कानूनी कार्रवाई है। वो कन्विक्शन करते हैं या वो कोई कन्विक्शन एंड डिस्क्वालिफिकेशन करते हैं, उसी वक्त अपील हो जाएगी खड़े खड़े, और जजेस को फैसला करना पड़ेगा कि अपील एक्सेप्ट हो, वो तो अपील तो करनी है, एक्सेप्ट, वो तो रिव्यू अपील है, तो फिर वो रिव्यू अपील चलेगी। अब वहाँ जजेस सस्पेंड कर सकते हैं सेंटेंस, या कह सकते हैं कि नहीं सेंटेंस रहेगा और अपील भी चलेगी। मगर उस वक्त से जब से वो डिस्क्वालीफाई करेंगे, अगर सस्पेंड नहीं करते कन्विक्शन और डिस्क्वालिफिकेशन, तो फिर वो 30 डे पीरियड शुरू हो जाएगा, जिसके अंदर स्पीकर को ये फैसला करना है और नोटिस देना है चीफ इलेक्शन कमिश्नर को 30 दिन के अंदर रेफरेंस भेजना है कि ये अब डिस्क्वालीफाई हो चुके हैं। वो एक प्रोसीजरल चीज है। तो एक तरफ वो 30 दिन की घंटी शुरू हो जाएगी, टक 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 टक, दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट के अंदर अपील की हियरिंग शुरू हो जाएगी, वो साथ साथ चलेंगे। तो मतलब ये कहने का है कि अपील भी रिजेक्ट हो जाएगी, ये हम प्रिडिक्ट कर सकते हैं, क्योंकि अगर यहाँ तक आ गए हैं तो उन्होंने अपील शील अब क्या बात, और कोई मेरिट तो उसके बाद कोई नए आर्ग्यूमेंट्स तो है नहीं। एतजाज साहब ने सारी बातें तो कर दी, अब कहीं नई बात कहाँ से लाएंगे? तो 2 दिन 3 दिन 4 दिन 5 दिन 10 दिन, सुप्रीम कोर्ट तो 15 दिन भी ले सकता है कि ठीक है आप बोले, हम सुन रहे हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि वो 30 दिन का जो घंटी है वो तो चल रही है ना उधर, क्लॉक स्टिकिंग। तो 30 डे पीरियड के अंदर अंदर अब देखना ये है कि पीपल्स पार्टी करती क्या है। कल से लेके 30 डे पीरियड में अब पीपल्स पार्टी का क्या रवैया, यानी कि वहां से तमगा लेके बाहर क्या करेंगे? कल वो सुबह वो तो पता चल ही गया कि वो पूरी इन सब अपने साथियों को लेके पूरी कैबिनेट को लेके जाएंगे, कैबिनेट, और कैबिनेट में आपको पता सारे अलायंस पार्टनर सबको साथ लेके वो एक पूरा एक शो ऑफ स्ट्रेंथ वो जाएंगे वहाँ। और कुछ लोग तो अंदर जाएंगे, कुछ लोग जो है उनके सपोर्टर्स जो हैं वो बाहर रहेंगे, और बाहर बिल्कुल वो चुप करके नहीं खड़े रहेंगे, वो सियासी तौर पे बाहर एहतजाज करेंगे या अपनी ख्याल इजहार करेंगे। बाहर जो लोग जो बाहर है वो लगे रहेंगे अपने, ताकि मीडिया, क्योंकि वहाँ पूरा पहुंचा होगा तो मीडिया के पास चारा नहीं होगा, दिखाना पड़ेगा ना कि ये क्या हो रहा है बाहर। ठीक है, अंदर तो मीडिया बात कर नहीं सकता, तो वो मीडिया के ऊपर तो स्ट्रेट अवे वो अपना एक मौकफ जो है ना वो ले आएंगे, और वो मौकफ मीडिया जब बीम करेगा तो वो सिंध में भी जाएगा और उन इलाकों में भी जाएगा जहाँ इनके इत्तेहादी हैं, और वो भी तकड़े हो जाएंगे, वो इस चीज को व्हिप अप करेंगे। बिल्कुल मैं प्रेडिक्ट कर रहा हूँ ये करेंगे, क्योंकि उन्हें एहसास हो गया है कि ये अब होने वाला है उनके साथ जो होने वाला है, तो उन्होंने सियासी स्ट्रैटेजी तैयार कर ली। सिंध के अरकान असेंबली को बुला लिया गया इस्लामाबाद, तो आप सोच लें कि ये फुल स्ट्रेंथ में, क्योंकि देखिए हो सकता है कि पंजाबी MNAs MPAs जो इनके साथी हैं वो थोड़े ज़रा ऐसे ऐसे ना हो जाएं, वो पंजाबियों को ऐसे हो जाते नहीं, वो हो जाते हैं ना, देखते हैं वही
फौज की कहती वो की कहता था थोड़े सजे खबे वेख लेते ने अपॉर्चुनिस्ट मौका परस्त पंजाबी सिंधी प्रिंसिपल्स फ्रंटियर वाले लोग प्रिंसिपल्स मैं एक कैरेक्टर असैसिनेशन नहीं कर रहा मगर वो जो मौका परस्ती है वो पंजाब में सबसे ज्यादा होती है। आपने देखा ही वो क्यों नून टूटती है तो पूरी क्यों बन जाती है और कहीं ऐसे नहीं होता ना एमक्यूएम टूटती है ना एमक्यूएम टूटती है ना पीपल्स पार्टी टूटती है ना एएनपी टूटती है ठीक है ना फाटा टूटता है। अगर कोई टूटता है तो नून वाले और क्यू वाले और ये मुस्लिम लीग वाले टूटते आते जाते हैं हिस्ट्री है ये हमारी। तो मैं कोई रेसिस्ट किस्म का रिमार्क नहीं कर रहा हिस्टोरिकल बात कर रहा हूँ। इसलिए वो सिंधियों का आना और केपी से आने लोग तो ये कल होगा उसके बाद फैसला सुनाया जाएगा और फैसले के बाद वो अपील लॉन्च हो जाएगी उसके बाद 30 डे पीरियड शुरू हो जाएगा और पीपल्स पार्टी ने वो 30 डेज में एक तो प्राइम मिनिस्टर साहब प्राइम मिनिस्टर रहेंगे और वो बजट भी पास करवाएंगे और टू शो के मैं प्राइम मिनिस्टर हूं और फिर वो जो बाकी सारी चीजें हैं जो कि प्लानिंग करनी है कि उसके बाद क्या करना है वो प्लानिंग क्या है। अच्छा, वो प्लानिंग है क्योंकि जाना तो है ना फिर जाना तो है ना वो प्लानिंग है एहतजाज करके अपने फ्लैंक्स को मजबूत करके हर चीज रजिस्टर लोगों को करवा के अपने लोगों को तकड़ा करके जो मुका डील्स करनी है प्रेसिडेंट साहब ने एएनपी के साथ एमक्यूएम के साथ जेयूआई के साथ क्योंकि फिर पीएमएलक्यू के साथ वो फिर देनी है लेनी है तकड़ा करके और फिर उन्होंने एक नया प्राइम मिनिस्टर चुनना है। अच्छा जी बिल्कुल क्योंकि वो इनको तो अब जाना ही जाना मगर ये मतलब ऐवे नहीं कि धक्का मारे ये चले जाएंगे ये रहेंगे इनके जरिए एक नया प्राइम मिनिस्टर की सिलेक्शन होगी उसको तकड़ा किया जाएगा फिर उनको तैयार किया जाएगा फिर ये जब जाएंगे क्योंकि उसके बाद फिर 30 डेज के बाद इलेक्शन कमीशन मगर 90 डेज होते हैं हाँ मगर वहाँ 90 डेज मिलने नहीं क्योंकि वो जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं वो इनके नहीं कायम मकाम है ना हाँ तो वो उन्होंने अपनी जान छुड़ानी उन्होंने मोहर लानी उनके जाओ जी ओपन एंड शट केस उन्होंने जी मैं देर नहीं लगानी ठीक है। तो मैं कब से कह रहा था कि एज अ टैक्टिकल मूव इनको अपना इलेक्शन कमिश्नर लगाना चाहिए था मगर इनको मिला ही नहीं ना कोई बंदा ही नहीं मिल रहा था वो अब वो लगाना भी तो बड़ा मुश्किल है इतना आसान भी नहीं है ना तो फंसे हुए हैं। तो अब ये है कि 30 डेज में इन्होंने मेरा ख्याल है कि इन्होंने फैसला कर लिया कि किसको हम अब प्राइम मिनिस्टर ला रहे हैं। अच्छा जी देखिए जब आप और उसको तकड़ा करना है और फिर लाना है फिर उसको खड़ा करना है किसके आगे सुप्रीम कोर्ट के आगे खड़ा करना है क्योंकि जैसे ही वो नया प्राइम मिनिस्टर आएगा देखिए वो आएंगे फिर वो वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लेंगे फिर ये होगा वो 2-3 महीने तक खिंच जाएंगे ठीक है और बस सुप्रीम कोर्ट कहेगा इधर आइए ना जरा आपका क्या ख्याल है खत लिखना है कि नहीं लिखना ऐसी है ना नहीं इस दफा तो शायद क्लियर हो ना सीधी इंस्ट्रक्शंस जाएंगे बिल्कुल कि अब अगला प्राइम मिनिस्टर आ रहा है वो तो एक फाइल पड़ी हुई है भाजी इधर आओ ना आ जाओ ਇਹਦਾ ਕੀ करना चाहिए साइन करना चाहिए कि तुसी भी कर जाना ठीक है। तो वो फिर यही सारा कुछ चलेगा तो ये कहेंगे कॉन्स्टिट्यूशन ये कहती है फलाना था कंटेम्प्ट ठीक है अपील 30 डेज जब तक ये लोगों को इकट्ठा कर सकते हैं खड़ा होने के लिए और गिरने के लिए आप मेरी बात समझ रहे हैं उस वक्त तक ये करेंगे और इसको खींचेंगे और गेम जो है ना दिन ब दिन खराब होती जाएगी मईशत को इफेक्ट होनी शुरू हो जाएगी वो बात करते हैं बाद में मईशत इफेक्ट होनी शुरू हो जाएगी आपके फॉरेन पॉलिसी रिलेशंस जो हैं वो होल्ड पे आ जाएंगे क्योंकि सारा टेंशन जो है वो डोमेस्टिक के ऊपर पड़ा होगा आपकी डेडलॉक और स्टैग्नेंसी हो जाएगी हर जगह पे कोई फैसले नहीं होंगे ना फॉरेन पॉलिसी पे ना इकोनॉमी पे और हम डिस्कस करेंगे कि ये इसका नताइज क्या होंगे अगले सेक्शन में करना चाहिए ये सारी चीज़ें हम बात करेंगे कि ये जो क्लैश आ रही है बिटवीन एग्जीक्यूटिव पार्लियामेंट एक तरफ और जुडिशरी दूसरी तरफ और 90% मीडिया जुडिशरी के साथ ये भी बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। आप देखिए जो पब्लिक जो सपोर्ट है सिविल सोसाइटी का बिकॉज़ वो मॉरल सपोर्ट तो है ना बिल्कुल ऑल्दो बहुत से लोग ये कहते हैं कि जी बड़ा वन साइडेड है मगर नॉनदलेस वो कहते हैं जो है भी वन साइडेड इट डजंट मैटर अब अदालत की तौहीन नहीं होनी चाहिए गलत है या सही है फैसला आप घर जाए वो एक बात कहते हैं ना व्हाटएवर सुप्रीम कोर्ट सेज इज लॉ तो वो आखिर आके वहीं बात खड़ी हो जाती तो मैं इसलिए कह रहा हूँ कि 90% मीडिया भी जो है वो भी सुप्रीम कोर्ट के साथ होगा और सवाल खड़ा होगा कि मियां नवाज शरीफ कहाँ खड़े होते हैं। इमरान खान तो स्ट्रेट अवे उनकी जो आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि वो तो पै जाएंगे तेरी
ठीक, निकले इनको कटो, ये करो वो करो फलाना ढिंगड़ा। मगर मियाँ साहब का देखना ये, और वो भी बात करते हैं क्योंकि मियाँ साहब को बहुत कुछ देखना पड़ेगा कि ये सारी चीज़ हाथ से ही ना निकल जाए और इसका कोई और फ़ायदा ना उठा ले। ये ना हो कि ये पीपल्स पार्टी को गिराते गिराते कोई ऐसा इंतज़ामिया ना आ जाए जिसमें फिर बाद में इमरान खान साहब का फ़ायदा हो जाए और मियाँ साहब और पीपल पार्टी घरों घर ही चले जाए। ये भी एक सिनारियो है जो विच वी शुड डिस्कस। -2 फॉर्मूला है, -2। और फाइनली अब कितना टाइम रह गया? अभी 30 सेकंड 30 सेकंड्स बिफोर द ब्रेक आई टेल यू, आई विल मेक अ प्रेडिक्शन कि ये घर जाएंगे, नया प्राइम मिनिस्टर आएगा, नया प्राइम मिनिस्टर आएगा, अच्छा गा है, आएगा और वो प्राइम मिनिस्टर सराइकी प्रोविंस से होगा क्योंकि पीपल्स पार्टी का इस वक्त जो यक्का है, एस ऑफ स्पेड्स है, वो सराइकी प्रोविंस है। उन्होंने उनको साथ लेके चलना है, ठीक, क्योंकि अगली इलेक्शन की तैयारी करनी है। तो ये है मेरी प्रेडिक्शन। कल सुप्रीम कोर्ट के बाहर आप ये कह रहे हैं कि कल वहां पर वो नारे लगेंगे, तेरी रजा मेरी रजा, यूसुफ रजा, कुछ इस किस्म की बात हो सकती है। हाँ, रौनक होगी। नाज़रीन एक ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक के बाद अहम बातें हैं जो अभी भी सेठी साहब से हमने डिस्कस करनी है, हमारे साथ रहिएगा। नाज़रीन फैसला कुछ भी हो, हमारे मुल्क के ऊपर उसका क्या असर पड़ेगा, हमारे मुल्क की मईशत के ऊपर उसका क्या असर पड़ेगा, स्टॉक एक्सचेंज का क्या हालात होंगे और एक आम इंसान की ज़िंदगी पर क्या असर पड़ेगा, इसके हवाले से भी बात होगी कल के फैसले के हवाले से। लेकिन एक कॉन्स्पिरेसी थ्योरी है, साजिशी मफरूज़ा, जो कि सेठी साहब से मैं पूछना चाहूँगा। सेठी साहब ये एक अभी थोड़ी देर पहले आपने जिक्र किया था और एक बहुत से ऐसे दोस्त हैं जिनको फिर लगता है कि जी वो कह रहे हैं जी ये क्या बात हुई कि इमरान खान का फ़ायदा हो जाएगा, तो ऐसा पीपल्स पार्टी को और PMLN को कुछ नहीं करना चाहिए या पीपल्स पार्टी को कुछ ऐसा नहीं करना चाहिए जिससे इमरान खान का फ़ायदा हो जाए, तो क्या हो सकता है उसमें? नहीं, वो एक कंस्पिरेसी थ्योरी है। हाँ, साजिश है, नहीं साजिशी थ्योरी कि इस सब के पीछे एक साजिश हो रही है। तुम्हें पता ना इस मुल्क में पत्ता हिले तो कहते हैं साजिश है। तो खैर यहाँ भी एक साजिश की थ्योरी जो है ना वो चल रही है, तो उसको भी एग्जामिन कर लेना चाहिए कि वो कितने पानी में है वो साजिश की थ्योरी। साजिशी थ्योरी ये कहती है कि ये तो फैसला आज का नहीं है, ये तो 2-3 साल पहले हो गया था कि इनकी छुट्टी करानी है, मगर मौका जो है वो हाथ से निकलता रहा, कोई ना कोई वजह होती रही। अब फिर मौका आया और ये जो क्राइसिस बन रही है इसमें एक क्रिटिकल फेज आएगा, वो जो 30 डे फेज है जिसके अंदर एक नया प्राइम मिनिस्टर ढूंढना है, ठीक है। अगर उस स्टेज पे कहीं ना कहीं से प्रेशर आ जाए और MQM के ऊपर या Q के ऊपर या ANP के ऊपर या JUI के ऊपर या सब मुश्तरका सब के ऊपर या जो वीक लिंक्स है इस चेन के अंदर, जो अलायंस की जो जंजीर है उसके अंदर वीक लिंक्स कौन से? JUI तो पहली बार मतलब है भी और नहीं भी है, फाटा वाले आपके दोस्त हैं। तो अगर इस चेन के अंदर कुछ लोगों को धमकी से, प्यार से, ब्राइब से, वादे से, आंख मार के आंखें निकाल के अलग करवा दिया जाए, मैं ये नहीं कहूँगा कौन करेगा, ये लोग समझते हैं, बहुत समझते हैं। तो अगर इस किस्म की साजिश कामयाब होती है तो फिर क्या होगा? गला साफ कर लूं, खतरनाक बात करने वाला हूं। हाँ। क्या होगा? वो ये होगा कि ये प्राइम मिनिस्टर चुन नहीं सकेंगे, प्राइम मिनिस्टर चुन नहीं सकेंगे, वोट ऑफ कॉन्फिडेंस मिल नहीं सकेगा, 172 सीट चाहिए, लोग चाहिए, ठीक है ना। तो फिर क्या होगा? फिर ये प्राइम मिनिस्टर साहब 30 डेज के बाद इनको डिसॉल्व करनी पड़ेगी असेंबली, क्योंकि वोट ऑफ कॉन्फिडेंस ले नहीं सकेगा नया प्राइम मिनिस्टर, ठीक है। किसी और को कुछ करने की जरूरत नहीं है, इनके पार्टनर्स कहेंगे सॉरी सर, आप नया बंदा ले आए तो हम तो उसको वोट ऑफ कॉन्फिडेंस में नहीं खड़े होंगे। फिर क्या होगा? ले आए किसी को सराइकी प्रोविंस से खड़ा कर दें, वोट ऑफ कॉन्फिडेंस नहीं मिलता, लोग इधर उधर हो जाते हैं, फिर एक वैक्यूम, एक सियासी खला पैदा हो जाएगी जिसके अंदर पार्लियामेंट डिसॉल्व करनी पड़ेगी। टेक्निकली प्रेसिडेंट मस्ट डिसॉल्व पार्लियामेंट अगर कोई बंदा वोट ऑफ कॉन्फिडेंस नहीं ले सकता। पहली सिचुएशन ये होगी कि वो पीपल्स पार्टी वोट ऑफ कॉन्फिडेंस नहीं ले सकेगी, फिर उन्हें दावत देनी पड़ेगी सेकंड लार्जेस्ट पार्टी को जो मियाँ साहब है।
میاں صاحب پھر یہ کہیں گے ہاں ہم کوشش کرتے ہیں الائنس بنانے کی. اگر وہ کامیاب ہو جاتے ہیں تو ان کی گورنمنٹ بنے گی. اگر وہ کہتے ہیں نہیں ہم نہیں کرنا چاہتے آپ ڈیزالو کریں, تو پریزیڈنٹ کو ڈیزالو کرنی پڑے گی. اور اگر وہ ادھر ادھر کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو سپریم کورٹ ٹھا کر کے ناک آؤٹ کر دے گا. اس کا مطلب ہے کہ الیکشن کی ایک ماحول پیدا ہو جائے گا. مگر صورتحال یہ ہے کہ پریزیڈنٹ صاحب نے اپنے سارے پاورز پارلیمنٹ کو دیے, پارلیمنٹ کو دے دیے, پرائم منسٹر کو دے دیے, پرائم منسٹر کو دے دیے. ان کے پاس تو پاورز ہی کوئی نہیں. اور تو ان کو ایک نیوٹرل ایڈمنسٹریشن بنانی پڑے گی. تو وہ چیلنج ہو جائے گی بیکاز ان کی پارلیمنٹ میں سپورٹ ہی ختم ہو جائے گی ہوگا اس کو. تو کیئر ٹیکر پریزیڈنٹ اپنے چوائس کا نہیں لگا سکیں گے. نہیں وہ چوائس کا تو آپ ایسے لگ بھی نہیں سکے گا. ٹھیک ہے, پہلے تو شاید دھکے مار مور کے کچھ کر لیتے نا, اب تو سوال ہی اتنا اور بھی بڑے پرابلم ملٹی لیئرڈ ہو گیا. تو پھر کیا ہوگا, پھر ایک سیاسی خلا کے اندر وہ فورسز سیز کر لیں گی انیشیٹو, جو کہیں گے ٹھیک ہے پھر ہم بتاتے ہیں کہ کیسے یہ نیوٹرل ایڈمنسٹریشن بنے گی. جب نیوٹرل ایڈمنسٹریشن وہ بنا دیں گے, کیونکہ آفٹر آل آخری لفظ جو ہے وہ تو عدلیہ کے پاس ہے نا, تو آخری لفظ پریزیڈنٹ کے پاس نہیں ہے. تو جب وہ نیوٹرل ایڈمنسٹریشن بنائیں گے تو پریزیڈنٹ صاحب کو ڈیفینڈ کرنے والا کوئی نہیں ہوگا وہاں. اس وقت خط بھی لکھے جائیں گے اس نیوٹرل ایڈمنسٹریشن کے اندر, سب کچھ. اور اگر کوئی چھوٹی موٹی امریکہ کے ساتھ کچھ پرابلم ہو گئی ہے, ہندوستان کے ساتھ ہو گئی, یا افغانستان کے ساتھ ہو گئی, یا طالبان کے ساتھ ہو گئی, یا لا اینڈ آرڈر ڈیٹیریٹ ہو گئی, تو ایک پٹیشن آ جائے گی کہ اسٹیٹ آف ایمرجنسی ڈکلیئر کرنا ہے, الیکشن کو پوسٹ پون کیا جائے فار انڈیفینٹ پیریڈ, جب تک ملک کے حالات درست نہیں ہوتے جہاں پر انتخابات ہو سکیں. تو پھر یہ جو کنسپریسی تھیوری ہے یہ کہتی ہے کہ پھر اس وقت 1 سال کی مہلت, یا 6 مہینے, یا 8 مہینے, یا انٹل فردر نوٹس ایک انٹرم گورنمنٹ جو زرداری صاحب نے نہیں بنائی ہوگی, کسی اور نے بنائی ہوگی, وہ بیٹھ جائے گی, اپنے آپ کو تکڑا کر لے گی, اور پھر وہ شروع کرے گی صفائی کا کام, کلینزنگ. کیونکہ صفائی کے بغیر اس کو عوامی حمایت نہیں ملے گی. مشکل فیصلے کرنے پڑیں گے نا معیشت کے بارے میں, فلانا ڈنگڑا, تو وہ پھر اکاؤنٹیبلٹی کی طرف جائیں گے, عدالتیں اور پاورفل ہو جائیں گی, اور پھر یہ سارے حساب ہونے شروع ہو جائیں گے. سوال یہ ہے اس سٹیج پہ میاں نواز شریف کا رول بہت اہم ہے کہ کیا میاں نواز شریف صاحب چپ کر کے بیٹھے رہیں گے اور یہ دیکھیں گے کہ یہ ساری گیم جو ہے کہیں اور جا رہی ہے, اور کل کو یہ عمران خان کے حق میں نہ ہو, کیونکہ عمران خان سے بھی کچھ لوگ شاید نیوٹرل ایڈمنسٹریشن میں آ سکتے ہیں, بلائے جائیں, انوائٹ کیا جائے, اور کہیں گے جی ہم تو پیپل پارٹی سے بھی 2 لینے کے لیے تیار ہیں. وہ دیتے یا نہیں دیتے اور بات ہے, ہم میاں صاحب سے ہم تو کہا ہے, تو ہم تو نیوٹرل ایڈمنسٹریشن بنا رہے ہیں, صاف شفاف لوگ بنا رہے ہیں. اب وہ جائیں یا نہ جائیں, اگر پیپلز پارٹی کو نقصان ہو جائے گا نا, اور اگر میاں صاحب کا بھی نقصان ہو گیا اس میں, تو نیٹ بینیفیشری تو پھر عمران خان صاحب ہو گئے نا. تو ان کو کیا فرق ہے, انہوں نے 16 سال, پی ٹی آئی والے کہتے ہیں ہم نے اپنی 16ویں سالگرہ منائی ہے, کوئی 16 سال سے ہم باہر بیٹھے ہیں, تو ہم 2 سال اور بیٹھ جائیں گے, یہ فارغ ہو جائیں گے سارے نون, اور ان کو وہ فارغ کر دیں گے انٹرم ایڈمنسٹریشن والے, اور عمران خان صاحب کے لیے راستے کھل جائیں گے, وہ پھر الیکشن جیت کے آ جائیں گے, اور سارا کچھ اللہ خیر صلی اللہ ہو جائے گا. یہ ہے کنسپریسی تھیوری, سازشی. اس میں زرداری صاحب نے بھی دیکھنا ہے اور نواز شریف صاحب نے بھی دیکھنا ہے کہ یہ نہ ہو کہ یہ ساری چیز کے اندر دونوں کا نقصان ہو جائے. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ اگلے مہینے کے اندر پیپلز پارٹی اور زرداری صاحب اور گیلانی صاحب اور سرائکی اور یہ ساری چیزیں اپنی جگہ پہ, مگر نواز شریف صاحب اور مسلم لیگ نون کیا رول ادا کرتی ہے, بہت کرٹیکل ہوگا. وہ بہت کرٹیکل ہوگا. ایک طرف سب کو پتا ہے کہ نون کی ہمدردیاں عدالتوں کے ساتھ ہیں, اور میاں صاحب نے کئی دفعہ اور پیپلز پارٹی والے تو الزام یہ بھی لگاتے ہیں کہ عدالتوں کی, وہ کہتے ہیں عدالت کے پیچھے بیٹھ کے وہ کرتے ہیں, مطلب ہے وہ تو الزام جھوٹے تو لگاتے ہی ہیں. اچھا, مگر اگر ایسی صورتحال ہے تو میاں صاحب کو سوچنا پڑے گا کہ یہ نہ ہو کہ گگلی آ جائے کہیں سے, انپلیبل گگلی. بیکاز دیکھیے, اگر آپ ایک صرف پیپلز پارٹی کے پیچھے جاتے ہیں انٹرم گورنمنٹ اور کسی اور کو ہاتھ نہیں لگاتے, تو اس کا کوئی اچھا نتیجہ تو نہیں نکلے گا نا, وہ تو اور بھی مارٹرڈم کی طرف جائیں گے. ٹھیک ہے نا, آلریڈی بن. اور میاں صاحب کے ذہن میں یہ بات تو کلیئر ہے نا کہ اب ان کو جو مین تھریٹ ہے وہ پیپلز پارٹی سے نہیں ہے, انہیں تو پی ٹی آئی سے ہے. بالکل. تو میں یہ سمجھتا ہوں گیم جو ہے آگے جا کے, انگریزی کا لفظ ہے مرکی, مطلب فوگ آ رہا ہے, گند بلا چل رہا ہے, کچھ بھی ہو سکتا ہے. اس لیے پیپلز پارٹی کو بھی سوچ سمجھ کے ہر بات کرنی ہے, میاں صاحب کو اس سے زیادہ سوچ سمجھ کے اب فیصلے کرنے پڑیں گے کہ انہوں نے اس کو کہاں کس طرف لے کے جانا ہے. کیا انہوں نے ایسی سچویشن کریٹ کرنی ہے یا ہیلپ کریٹ کرنی ہے جس سے
ایک انٹرم گورنمنٹ آ جائے جو کہ پھر بیٹھ جائے اور گھر نہ جائے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر انٹرم گورنمنٹ آ جاتی ہے اور میاں صاحب اس کو پہلے ایکسیپٹ کر لیتے ہیں کیونکہ وہ کہتے ہیں ہم 3 مہینے کے لیے آئے ہیں اور بعد میں کچھ اور ہوتا ہے, میاں صاحب اس وقت اگر چیخے ماریں گے نا کہ ہم نہیں مانتے تو زرداری صاحب پھر نہیں سپورٹ کریں گے, کہیں گے چپ ہو. سیٹھی صاحب ایک سوال ہے یہاں پر, ڈونٹ یو تھنک کہ امپورٹنٹ موو یہ نہیں ہوگی پیپلز پارٹی کے لیے کہ اگر وہ اس وقت ہی فیصلے کے فوراً بعد کچھ دنوں میں بیٹھ جائیں, اگر جب انہیں یہ پتہ چل جائے کہ خدا نخواستہ وہ نیا پرائم منسٹر نہیں لا سکتے, لیڈر آف دی اپوزیشن کے ساتھ بیٹھ جائیں تاکہ یہی دونوں پارٹیز ہی کیئر ٹیکر سیٹ اپ بنا لیں. بہت اچھا. دیکھیے یہ آپ نے بڑی نیشنل انٹرسٹ والی بات کی, یہ اسی قسم کا آپ نے بات کی ہے جیسے میں نے کہی تھی کہ مورلی اسپیکنگ پرائم منسٹر صاحب کو السلام علیکم کر کے گھر چلا جانا چاہیے, ٹھیک ہے, اور ان کو ایک نیا پرائم منسٹر کر کے اور اگلے 4 مہینے آرام سے اپنا بجٹ پاس کریں, اس کے بعد الیکشن کال کریں, اور اگر نہیں کر سکتے تو پھر ٹھیک ہے, اور اگلی حکومت آئے گی, عوامی نمائندے آئیں گے, وہ فیصلہ کریں گے خط لکھنے ہیں کہ نہیں لکھنے, ٹھیک ہے کہ نہیں, کیونکہ آفٹر آل نمائندے تو وہی ہیں. اور یہ خط تو لکھا جائے گا نا ایٹ ون ڈے, تو مطلب ہے کہ اگلی حکومت آ کے فیصلہ کر لینا, اگر پیپل پارٹی نہیں آنا ہے تو پھر کہتے ہیں ہم نے نہیں لکھنا, تو پھر کرائسس ہو جائے گی. لیٹس سی. بہرحال یہ پھر بات آگے چلی جائے گی. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ نے جو ابھی بات کہی ہے کہ اس سچویشن میں پیپلز پارٹی اور نواز شریف صاحب یہ فیصلہ کریں کہ ہم اس بحران کو اور گہرا نہیں کرنا چاہتے, اس کو اور خطرناک موڑ پہ نہیں لے جانا چاہتے. یہ بیٹھے سب کے ساتھ فیصلہ کریں کہ الیکشن کب ہوگی, ابھی فیصلہ کر لیں. اگر انٹرم پرائم منسٹر آتا بھی ہے تو بنا لیں, مل کے بنا لیں, اور اس کو نیوٹرل پرائم منسٹر کے طور پہ ٹریٹ کیا جائے. ایگزیکٹلی. اور ایک نئی الیکشن کی تیاری کر کے نیوٹرل ایڈمنسٹریشن جس میں زرداری صاحب بھی ناراض نہ ہو, نواز شریف بھی ناراض نہ ہو, اور عمران خان صاحب بھی اس کو ایکسیپٹ کریں, اور ایک جینیونلی ایک اچھی صاف شفاف الیکشن انڈر اے نیوٹرل کمیشن جو کہ وکٹمائزیشن کسی کی نہ کرے, وچ ہنٹ نہیں ہونی چاہیے اس کے دوران, تاکہ سب اس کو تسلیم کریں اور مانیں. یہ سب سے بہتر آپشن ہوگی. مگر کیا ہماری سیاست اس طرف جائے گی یا نہیں جائے گی, یہ اگلے 30 ڈیز میں آپ کو پتہ چل جائے گا. سیٹھی صاحب بریک کا وقت ہے یہاں پر. ناظرین بریک کے بعد آپ کی کالز بھی ہوں گی, اور ایک سوال وہ ابھی رہ گیا سیٹھی صاحب سے پوچھنے والا کہ اس کا امپیکٹ کیا ہوگا ہمارے ملک کی معیشت کے اوپر, کل کیا حالات ہوں گے, اور آپ کی کالز بھی لیں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ناظرین بریک کے بعد ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اب سوال یہ ہے کہ اس کا اثر کیا ہوگا ہمارے ملک کے اوپر, لیکن ابھی ایک ایسا سوال ہے جو کہ سیٹھی صاحب سے پوچھنا بنتا ہے. اچھا تم بڑے یار, اچھا چلو لیٹس گیٹ آن ود اٹ. The question is, it's a very simple question, کہ یہ جو سب کچھ ہو رہا ہوگا, جس تھیٹر کا آپ ذکر کر رہے ہیں, کل باہر سپریم کورٹ کے باہر یہ ہو رہا ہوگا, اور اتنا اگر خدا نخواستہ کیاس ہوتا ہے, نہیں کیاس نہیں ہونا, نہیں مطلب اگر چلے یہ سب ہوتا ہے, گیم پلینگ ہوتی ہے, تو اس پورے سیناریو کے اندر کیا ہمارے ملک کی فوج سائلنٹ اسپیکٹیٹر بن کے بیٹھے گی؟ بالکل سائلنٹ اسپیکٹیٹر. اوکے, نتھنگ ٹو ڈو ود اٹ. سائلنٹ اسپیکٹیٹر. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر پلیئر بننا ہے کسی سٹیج پہ تو پھر رائٹ ٹائم پہ اس وقت سائلنٹ اسپیکٹیٹر بنے نا, تاکہ اگر ایسا کوئی ٹائم آئے اور لوگ کہیں آ جاؤ ہمیں بچا لو, تو پھر آپ ذرا ٹائٹ ہو کے کچھ رول ادا کریں, مسٹر بانڈ بن. تو اس وقت تو سائلنس. چلے اچھی بات ہے. اچھا سیٹھی صاحب آپ یہ بتائیے, کل جو بھی فیصلہ ہوتا ہے ایدر ویز, چلے اس کا ہمارے کل آپ کو کیا لگتا ہے ہمارے ملک کی اکانومی کے اوپر کیا اثر پڑے گا؟ یہ جو آبویسلی پرائم منسٹر کا جانا یا اس کے خلاف فیصلہ آنا وہ چھوٹی بات تو ہے نہیں. دیکھیے 2-3 چیزیں اس وقت چل رہی ہیں, وہ 2-3 چیزیں تینوں افیکٹ ہو جائیں گی بڑی سیریسلی. وہ کیا ہے؟ آپ کو یاد ہے ایک پروگرام ہم نے کیا تھا جب ہم نے اسی قسم کی سچویشن تھی تو اسٹاک مارکیٹ جو تھی وہ گر گئی تھی, اور جب وہ سچویشن چینج ہوئی تو وہ اوپر کی. ابھی ایک پروسیس چل رہا ہے کہ اسٹاک مارکیٹ کو بوئنسی دینا چاہتی ہے گورنمنٹ, کیونکہ اسٹاک مارکیٹ ایک بیرومیٹر ہوتا ہے یا تھرمامیٹر سمجھ لیں آپ, وہ اس کے ذریعے لوگ دیکھتے ہیں کہ معیشت کی حالات کیا ہیں, ٹیمپریچر کیا ہے. اگر اسٹاک مارکیٹ بوم کر رہی ہو, زبردست بائنگ سیلنگ ہو رہی ہو, انویسٹمنٹ آ رہی ہو, تو لوگ کہتے ہیں خوشحالی ہے, لوگ پیسے ڈال رہے ہیں, اس کا مطلب ہے اعتماد ہے کہ ٹھیک ہے سب کچھ, اور اسٹیبل ہے سب کچھ, اور لوگ انویسٹمنٹ کر رہے ہیں, پیسے بنا رہے ہیں. اور جب انسٹیبلٹی ہوتی ہے تو لوگ پیسے کھینچ کے اور چھپاتے ہیں کہ پتہ نہیں یار یہی نہ اڑ جائیں, اور اسپیشلی اسٹاک مارکیٹ میں, کیونکہ وہ بڑی والیٹائل ہوتی ہے. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ اسٹاک مارکیٹ, میرا یہ اسیسمنٹ ہے کہ اسٹاک مارکیٹ اس وقت توقع یہ کر رہی تھی کہ اگلے بجٹ میں ان کو بہت بڑی ایک ریلیف ملنے والی تھی,
اور وہ آلریڈی ایک آرڈیننس تیار ہو گیا ہے اور وہ کسی نہ کسی دن انہوں نے پرومولگیٹ کرنا تھا تاکہ بزنس کمیونٹی کو ایک انجیکشن ملے. وہ کیا تھا؟ وہ یہ تھا کہ انہوں نے یہ کہا کہ جن لوگوں نے بلیک پیسے رکھے ہوئے ہیں جس پہ ٹیکس نہیں دیا ہوا، اگر آپ وہ اگلے 4 مہینے کے اندر اندر اسٹاک مارکیٹ میں انویسٹمنٹ کر دیتے ہیں تو اس کے بارے میں آپ کو نہیں پوچھا جائے گا کہ یہ پیسے کہاں سے آئیں، یہ آپ کے کالے پیسے سفید ہو جائیں گے. یعنی اگر آپ نے لانڈر بھی کیے ہیں، لانڈرنگ ہے نا، یہ آفیشیل لانڈرنگ، منی لانڈرنگ ہوگی نا، کہ آپ کو کہا کہ بھائی پیسے چھپائے نکالو، اسٹاک مارکیٹ میں ڈالو، اٹھاؤ اس کو، سگنل جائے سب کو کہ پاکستان خوشحال ہے، پیسہ آ رہا ہے، پیسہ انویسٹمنٹ ہو رہی ہے. اور باہر بھی اگر رکھے ہوئے تو لے آئیں، یہ اچھا موقع ہے آپ کو، باہر رکھے ہوئے چھپا کے تو لے آئیں. آپ تو ایک تو انفلو بڑھ جائے گی آپ کی انویسٹمنٹ کی، ریمیٹنسز آ جائیں گے، اور دوسری یہ اسٹاک مارکیٹ بڑھ جائے گی، اس سے کانفیڈنس آئے گا. اور بلیک منی کو ویسے بھی ٹیپ کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے. ہر 10 سال میں کوئی نہ کوئی حکومت اس کرائسس میں جب آتی ہے تو وہ کوئی نہ کوئی ایک اس قسم کی اسکیم لاتی ہے کہ بلیک منی کو وائٹ کر لیں. کنسیشن ہے نا، یہ نواز شریف صاحب نے بھی کیا، یہ سب کرتے ہیں، ایوب خان صاحب نے بھی کر کے بعد میں کر دیا تھا. تو یہ ایک اسکیم آنے والی ہے اور اسٹاک مارکیٹ میں اور بزنس کمیونٹی بڑی توقع کر رہی ہے کہ یہ ہوگا. ٹھیک، اچھا اب اگر یہ سارا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے تو یہ اگر اسکیم آئے گی بھی تو کوئی نہیں کرے گا انویسٹ، پتہ نہیں یہاں کیا ہونے جا رہا ہے. کل کو یہاں احتساب شروع ہو گیا، کل کو کچھ اور ہو گیا تو پھر یہ پیسہ تو ہمارا یہ ڈوب گیا. دیکھیے یہ اسٹاک مارکیٹ میں جو انویسٹمنٹ ہوتی ہے نا منیب، یہ نہیں ہوتی کہ جی آپ نے یہ چیز خرید لی، یہ تو چیز آپ جو بھی ہوگا یہ چیز تو رہے گی نا. آپ کاغذ خریدتے ہیں اور کاغذ بھی آپ کے ہاتھ میں نہیں ہوتا، ایک اکاؤنٹ میں ہوتا ہے کہ آپ نے اس کمپنی کے اتنے شیئر خریدے. وہ 10 روپے کا شیئر ہے، 15 روپے کا آپ نے خریدا، آپ نے 2 لاکھ شیئر خریدے، 2 لاکھ شیئر خریدیے. اب وہ 15 روپے کا شیئر جو ہے جب 20 روپے کا بنے گا تو آپ 5 روپے پر شیئر آپ نے بنا لیے تو 10 لاکھ روپیہ بنا لیا. اگر 2 لاکھ شیئر ہے تو 5 روپے پر شیئر بنا لیے. اور اگر 10 سے وہ 5 پہ آ جائے تو پھر کیا ہوگا؟ فارغ. تو ہوا میں یہ ٹرانزیکشن ہوتی ہے، پیسے آئیں، پیسے انویسٹمنٹ اور ہوا میں فارغ ہو جائیں. اس لیے یہ ساری اسکیم جو بڑی اہم اسکیم ہے، اس میں کچھ لوگ آبجیکٹ کر رہے ہیں کہ جی وائٹ منی، بلیک منی یہ کیا ہے. ایکچولی بات یہ ہے کہ جب آپ کلیکٹ نہیں کر سکتے ٹیکسز تو کسی نہ کسی طریقے کے ساتھ تو بوئنسی کرانی ہے نا. تو یہ بالکل جائز طریقہ ہے، دنیا میں ہوتا ہے ایسے، اور یہ کرتے ہیں اور یہ ٹھیک ہے، کوئی ایسی بات نہیں ہے اس میں، اور اس سے کانفیڈنس ہوتا ہے. تو ایک تو یہ اڑ جائے گی، بہت نقصان ہو جائے گا اس ٹرموائل کی وجہ سے. دوسری یہ ہے کہ اگلے 2 سال میں آپ نے غالباً کوئی 8 ارب ڈالرز جو قرضے لیے ہوئے ہیں، اسپیشلی 7.5 ارب ڈالرز آئی ایم ایف کے دے، جو 2008 میں آپ نے لیے تھے، 11.3 بلین ڈالرز، ارب ڈالرز، 11 ارب ڈالر کا آپ نے قرضہ کا ایک پروگرام بنایا تھا جس میں سے آپ نے 8 کے قریب لے لیے تھے، اور باقی 1-2 آنے تھے وہ نہیں آئے بیکاز وہ آپ نے جو کام کرنے تھے نہیں کیے، اور وہ بھی انسٹیبلٹی کی وجہ سے. آخری ٹرانچ نہیں، کیونکہ آخری ٹرانچ اس لیے نہیں آئی، آپ نے کہا تھا کہ ہم وہ ٹیکس لگائیں گے اور وہ آر جی ایس ٹی لگائیں گے، اور آپ کے الائنس پارٹنرز، اپوزیشن، ٹریڈرز سب نے کہا ہم نہیں لگانے دیں گے، تو آپ رہ گئے. عرض یہ ہے کہ اس وقت آپ حفیظ شیخ صاحب امریکہ گئے ہوئے تھے، وہاں وہ ڈسکشنز کر کے آئے اور وہاں لمبے چوڑے وعدے کر کے آئے کہ آپ ہمیں پلیز ہمیں وہ پیسے دے دیں اور ہم آپ کے پیسے بھی واپس کر دیں گے، اور جو آپ کہتے ہیں ہم وہ معیشت میں ریفارمز بھی لے آئیں گے. اور یہ جو اسٹاک مارکیٹ اور یہ ساری چیزیں بنا کے گئے تھے کہ ہم یہ کرنے والے ہیں، بزنس کمیونٹی کو بوئنسی کر رہے ہیں. ہماری ایکسپورٹس 25 بلین ڈالر ہو گئی ہے، ہماری ریمیٹنسز 13 بلین ڈالر ہو گئی ہے. اب ہم اسٹاک مارکیٹ کو اٹھا رہے ہیں، اب ہم اگلے بجٹ میں ٹیکسز بھی لگائیں گے، کیونکہ ابھی ایک نئی پروپوزل یہ تھی کہ انڈیویجول ٹیکسز بھی جو ہیں، عام شخص کے اوپر کوئی میکسیمم ٹیکس 20-25% ہوتا ہے انڈیویجول کے اوپر، وہ بھی اب اس کے بھی سلیبس جو ہیں، جو بہت امیر لوگ ہیں آپ جیسے، اچھا میرے جیسے، ہاں ظاہر ہے میں تو غریب آدمی، آپ جیسے لوگوں کے اوپر اب وہ 20% سے 30-35% تک آپ کو ٹیکس لگانا تھا. تو ٹیکس بھی کلیکٹ کرنا تھا کیونکہ آئی ایم ایف کہہ رہی تھی یہ کرے. اس کے علاوہ ورلڈ بینک نے آپ کو اب $1.5 بلین ابھی اگری کیا ہے کہ آپ بادشاہ ڈیم کی تیاری کریں اور آگے جا کے ہم اس کو فنڈنگ کریں گے. یہ سارے کے ساری چیزیں جو ہے نا یہ اتر بتر فارغ ہو جائیں گی. نہ ڈیمز بنیں گے، نہ آئی ایم ایف آپ کو پیسے دے گی، نہ آپ قرضے دے سکیں گے واپس، بینکرپسی کی طرف آپ جائیں گے، اسٹاک مارکیٹ گر جائے گی، تباہی کی طرف آپ جائیں گے. یہ جو پولیٹیکل انسٹیبلٹی ایٹ دس اسٹیج کھا جاتی ہے، یہ کھا جائے گی آپ کے ملک کو، کھا جائے گی. اس لیے میں یہ بات کرنا چاہتا تھا کہ جو بھی سیاسی کھلاڑی ہیں اس وقت، ان کو اپنے انٹرسٹ اپنی جگہ، مگر معیشت کا انٹرسٹ سب سے اوپر ہونا چاہیے. اور مجھے ایسے لگ رہا ہے کہ اس وقت کوئی بھی معیشت کا نہیں سوچ رہا.
और मईशत का मैं क्यों सोचता हूँ, मईशत चलेगी तो नौकरियां मिलेंगी, नौकरियां मिलेंगी तो स्कूल में बच्चे जाएंगे, फीसें पे होंगी, बिजली के बिल्स पे होंगे, गाड़ियां खरीदी जाएंगी, फ्रिजरेटर्स खरीदे जाएंगे। हम मेरी बात समझ रहे हैं? आपको तो नहीं जरूरत, आप तो अमीर आदमी है, जो गरीब आदमी है उसको तो नौकरी चाहिए। मईशत अगर ऐसी चलेगी तो नौकरी कहाँ से मिलेगी? नौकरी नहीं मिलेगी तो क्रिमिनलिटी बढ़ेगी, खुदकशियां लोग बढ़ेंगी, लड़ाई झगड़े बढ़ेंगे, फसाद बढ़ेंगे, गुस्सा और आवाम में आएगा। कोई कहेगा मैं नहीं रहता पाकिस्तान में, और दुनिया जो आपके खिलाफ है वो और यहाँ जिसे कहते हैं ना उकसाएगी लोगों को। तो इसलिए मैं ये आपसे कह रहा हूँ कि सबसे बड़ा ख़तरा मुझे इकोनॉमी की तरफ है कि अगर ये साजिश वाली थ्योरी, क्योंकि उसमें भी एहतजाज होगा, सख्त लड़ाई झगड़े होंगे, या ये इलेक्शन पोस्टपोनमेंट, या गंदे तरीके से लड़ाई झगड़े, हाँ। तो ये मैं समझता हूँ सारे सियासी प्लेयर्स जो है, जिसमें यकीन करें मैं सब का नाम नहीं लूँगा क्योंकि कुछ ऐसे इदारे हैं जिनका नाम नहीं लेना चाहिए, मगर मेरा इशारा बड़ा क्लियर है, सबको सोच समझ के जो कुछ कल होना है सबको सोच समझ के करना चाहिए। सियासी जमातें और रियासत के दूसरे इदारे सबको सोच समझ के करना चाहिए। अच्छा सेठी साहब, मेरे ख्याल में एक वक्त तो इतनी रह गया, कॉल है वो ले लेते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम सर, मेरा सेठी साहब से एक सवाल है सर, छोटा सा सवाल है कि हर दायरे के तर्जुमान होते हैं, अवाम के तर्जुमान कौन है? मीडिया, जुडिशरी या पार्लियामेंट? तेरा बेड़ा गर्क हुए मरवाता है। जुडिशरी, मीडिया या पार्लियामेंट, अवाम के तर्जुमान कौन है? वाह, 50 सेकंड्स। देखिए यार, थ्योरी में तो अवाम के तर्जुमान इलेक्टेड लोग होते हैं, पार्लियामेंटेरियंस, मगर हमारे यहाँ सूरत हाल ये है कि सब उनको गालियाँ दे रहे हैं। और तो मीडिया कह रहा है हम तर्जमान हैं, वो अवाम के नुमाइंदे जो है वो कहते हैं आप कहाँ तर्जमान हैं, आप तो दुनिया वो अवाम को गुमराह कर रहे हैं, आप तो उनके ज़हनों में गलत चीज़ें बता रहे हैं, आप इंतशार फैला रहे हैं, तो आप नुमाइंदे कहाँ से हो गए? और कुछ हद तक मैं समझता हूँ इस मुल्क का मीडिया रिफ्लेक्ट नहीं करता, रिप्रेजेंटेशन कम करता है, अपनी लाइन जो है वो चलाता है और कोशिश करता है इन्फ्लुएंस करने की लोगों को। ऐसे लोग हैं यहाँ इस मीडिया में। दूसरी चीज़ ये कि क्या जुडिशरी नुमाइंदा? नहीं, जुडिशरी नुमाइंदा नहीं है, जुडिशरी किसी सूरत में नुमाइंदगी नहीं कर सकती। पॉपुलिज्म की तरफ जब जुडिशरी बढ़ती है, नुमाइंदगी की तरफ, तो उस वक्त बहुत से ख़तरात होते हैं। इंसाफ की तरफ बढ़ना चाहिए, रिप्रेजेंटेशन की तरफ नहीं, वो उनका जॉब नहीं है। मगर बदकिस्मती ये, क्योंकि कोई भी इदारा, पार्लियामेंट इंक्लूडेड, अपना वो रवैया और रोल नहीं अदा करता जो आइन उसे कहती है, तो फिर इस किस्म का इंतशार होता है और आप जैसे लोग इस किस्म के ख़तरनाक सवाल पूछते हैं। सेठी साहब आपका बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, इस प्रोग्राम का हमें फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। देखने का बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।